واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنا مدينة العلم وعلي بابها. çok kudunu dini di مسلط عظمت ولادت بسعادت مولى الموحدين مولاي المتقيان أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام ولادت अबालिका उलमाए किराम सादात इज़ाम निदान तमाम मुमिनीन खिदमत ईद मुबारक इंतहाई इख्तिसार का वक्त दामनी गुंजाइश को लेगी कम 10 मिनट बंदला वक़्त इंशाअल्लाह या 10 मिनट तो मिनू मौला अमीर अल-मोमिनीन पे कमालात मौलाई पे फजीलत बयान गए की मुश्किल नहीं कोशिश तो जुमले मुश्किल धनवा लाज गए अज़ीज़ान मुहतरम अली इब्न अबी तालिब ला खुदा चांद से मकाम शज़्द रसद अली इब्न अबी तालिब ला खुदा सी मिन की कमालात तुम अली ला खुदा शज़्द रस्ती फजीलत तुम कायनात खबा इंसान तुम को भमत अली ला खुदा सी देने कमालात तुम शज़्द रसद देने फजीलत तुम शज़्द रसद कायनात दिखा अली इब्न अबी तालिब गोहर नायाब अली इब्न अबी तालिब बारे में पैगंबर इस्लाम का मसलमत या अली हजरत ईसा में खुदाए को इंजस अली मजी सबने उम्मत को ली या अल्लाह खुदा से लगा समझे मैंने या अली मैं यही का कमालात तुम बयान करता या अल्लाह खुदा से जगती ये फजीलत तुम बयान करता मौला अली या नूर के कांटे से मर्दों में वो तबरुक अगर
أمير المؤمنين علي بن أبي طالب درين خانه كابين سكس بجاقين علي كقو درين كابين سكس علي کا خدا سے دنے خصوصیت چی وقت شرط بسر دنے کمالات چی وقت شرط بسر دنے فضیلت چی شرط بسر علی یا رسول القمت کمالات کن دومن چک کو درین خانه کابین و علی سکس بھی خانه کعبی نسکس بن علی خانه کعبی بیار کو علی بلکہ